Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is Shahid Raza, Assistant Professor of Education, University of Education, Lahore. I hope you will be fine. So for today, our main topics for discussion are objectives of counseling and principles of counseling. आज हम ये देखेंगे कि काउंसलिंग के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और कौन से ऐसे प्रिंसिपल्स हैं काउंसलिंग के जो एक काउंसलर को काउंसलिंग प्रोवाइड करते हुए मद्देनज़र रखने चाहिए ताकि वो बेहतरीन तरीके से काउंसलिंग कर सके अपने क्लाइंट की, उस इंडिविजुअल की, उस स्टूडेंट की जिसके प्रॉब्लम्स उसके सामने हैं और वो चाहता है कि उन प्रॉब्लम्स का बेहतरीन हल निकाल सके. सो लेट्स डिफाइन काउंसलिंग. According to Strong, counseling is a face-to-face relationship in which growth takes place in the counselor as well as the counselee. जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि इस प्रोसेस में दो लोग होते हैं, एक काउंसलिंग करने वाला और दूसरा जिसकी काउंसलिंग हो रही होती है. तो जो काउंसलिंग कर रहा होता है उसे काउंसलर कहा जाता है और जिसकी काउंसलिंग हो रही होती है और जिसकी काउंसलिंग हो रही थी उसे काउंसली कहा जाता है. तो काउंसलिंग इज़ अ फेस टू फेस रिलेशनशिप इन विच ग्रोथ टेक्स प्लेस इन द काउंसलर एज वेल एज द काउंसली. ये एक फेस टू फेस रिलेशनशिप है जिसमें दो लोग आमने सामने हैं, काउंसलर एंड द काउंसली, और दोनों की ग्रोथ हो रही है. काउंसलर की भी कि वो काउंसलिंग कैसे करता है, वो कौन सी प्रैक्टिसेस यूज़ करता है, कौन सी स्ट्रैटेजीज अप्लाई करता है काउंसलिंग के लिए, और साथ साथ काउंसली जिसकी प्रॉब्लमेटिक कंसर्न्स हैं, जो मसाइल लेकर आया है, जो मसले का हल चाहता है, उसकी भी ग्रोथ हो रही है, यानी उसकी भी अंडरस्टैंडिंग में इजाफा हो रहा है और वो भी समझ पा रहा है कि प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व किया जाएगा. तो ये जो प्रोसेस है फेस टू फेस रिलेशनशिप बिटवीन टू पीपल, काउंसलर एंड काउंसली, दैट इज़ कॉल्ड काउंसलिंग. एक और डेफिनेशन देखते हैं. काउंसलिंग इज़ द आर्टफुल एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिकली डिराइव्ड साइकोलॉजिकल नॉलेज एंड टेक्निक्स फॉर द पर्पस ऑफ चेंजिंग ह्यूमन बिहेवियर. काउंसलिंग क्या है? ये एक आर्टफुल एप्लीकेशन है जिसमें साइंटिफिकली आप डिराइव करते हैं नॉलेज को. और कौन सा नॉलेज? साइकोलॉजिकल नॉलेज. और उस नॉलेज से आप ह्यूमन बिहेवियर को चेंज करना चाहते हैं. आपका मकसद ये होता है कि वो नॉलेज आपको हासिल हो जाए और आप प्रॉपर टेक्निक्स को अप्लाई करते हुए ह्यूमन बिहेवियर को चेंज कर सकें, उसमें बदलाव ला सकें. और जहाँ पे मसाइल हैं, जहाँ पे हर्डल्स हैं, जहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को हल किया जा सके विद द एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिकली डिराइव्ड साइकोलॉजिकल नॉलेज. तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस का नाम काउंसलिंग कहलाता है. सो नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस सम क्वालिटीज़ ऑफ अ गुड काउंसलर. ये जो काउंसलर है, जो काउंसलिंग करेगा, उसके पास कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए. तो कुछ क्वालिटीज़ हम देख लेते हैं. नंबर 1, पेशेंस. जो काउंसलर है उसके पास पेशेंस होनी चाहिए, बर्दाश्त होनी चाहिए. उसके पास काउंसली आया है, उसके पास क्लाइंट आया है, और उसके पास एजुकेशन सेक्टर में हम कहें तो फॉर एग्ज़ाम्पल स्टूडेंट आया है और अपने मसाइल बता रहा है, डिस्कस कर रहा है और आप उसको सुन रहे हैं. एक तो आप एक्टिव लिसनर होना चाहिए, आपको गुड लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ आपके अंदर होनी चाहिए. आप बेहतरीन अंदाज के साथ उसको डील करें, उसको ट्रीट करें, उसकी बात को बेहतरीन अंदाज के साथ सुनें. और पेशेंस आपके अंदर हो, सब्र होना चाहिए, बर्दाश्त होना चाहिए. वो जो भी मसाइल आपको बता रहे हैं, आप बेहतरीन अंदाज के साथ उसको विद पेशेंस उसको सुनते जाएं और जहन में रखते जाएं, उसको नोट करते जाएं. आपको एक अच्छा ऑब्ज़र्वर होना चाहिए. आप मुशाहिदा कर सकें सूरत हाल का, कंडीशंस का, सर्कमस्टांसेस का. नॉलेजेबल. काउंसलर को नॉलेजेबल होना चाहिए, उसके पास प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए
اس کے پاس ایکسپرٹیز ہونی چاہیے اور وہ جانتا ہو کہ وہ جو کاؤنسلنگ کر رہا ہے یا کاؤنسلنگ فیسلٹی پرووائڈ کر رہا ہے، وہ سروس پرووائڈ کر رہا ہے، اس کے حوالے سے پراپر نالج اس کے پاس ہے یا نہیں ہے، وہ ان ٹیکنیکس کو جانتا ہے کہ جس سے وہ پرابلم سالو کر سکے گا، تو ہی اور شی شوڈ بی نالجبل. نمبر نیکسٹ، ہیونگ ایمپتھی ود دا کلائنٹ. کلائنٹ کے ساتھ اس کو بہترین انداز کے ساتھ، ریسپیکٹ کے ساتھ، میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ، ریپو بلڈنگ کے ساتھ، بہترین تعاون کے ساتھ اس سے بات کرنی چاہیے، اس سے ڈیلنگ اچھی کرنی چاہیے، اس کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے، اس کی بات کو سننا چاہیے، جلدی نہیں کرنی چاہیے. نمبر نیکسٹ کوالٹی آف اے گڈ کاؤنسلر از کانفیڈینشیلٹی. اٹس ویری امپورٹنٹ. آپ کے پاس ایک شخص آیا ہے، کوئی بھی انڈیویجول ہو سکتا ہے، اس کو آپ کاؤنسلنگ پرووائڈ کر رہے ہیں، تو آپ کی کوالٹی یہ ہونی چاہیے کہ جو بھی میٹیریل، جو بھی کانٹینٹ، جو بھی بات وہ آپ سے ڈسکس کرے گا، اپنے کانفیڈینشیل چیزیں ڈسکس کرے گا، اپنے پرابلمس شیئر کرے گا آپ کے ساتھ، تو آپ کی ذمہ داری ہوگی کہ آپ نے اس کی تمام باتوں کو اور تمام اس کانٹینٹ کو جو اس نے آپ کو پرووائڈ کیا ہے، اس نے وہ تمام باتیں جو آپ سے شیئر کی ہیں، آپ کی ذمہ داری بن جائے گی کہ آپ اس کو سیکرٹ رکھیں گے، آپ کو اس کو کانفیڈینشیل رکھیں گے، اپنی حد تک رکھیں گے، اس کو مشورہ دیں گے، اس کے مسائل حل کرنے کے لیے تجاویز دیں گے، اس کو سپورٹ کریں گے، آپ اس کو حل بتائیں گے مسئلے کا. لیکن آپ یہ تمام ڈیٹا جو اس سے ملا ہے، آپ کو جو اس نے شیئر کیا ہے آپ کے ساتھ، کاؤنسلی نے کاؤنسلر کے ساتھ جو شیئر کیے، کاؤنسلر کو وہ ڈیٹا کسی اور سے شیئر نہیں کرنا، وہ ڈیٹا آگے ٹرانسفر نہیں کرنا، ڈسکلوز نہیں کرنی کوئی بات وداؤٹ ہز پراپر کانسنٹ اینڈ پرمیشن آف کاؤنسلنگ. تو کانفیڈینشیل رکھنا، سیغہ راز میں رکھنا، چھپا کے رکھنا اس کی باتوں کو، اور صرف اس کاؤنسلنگ پرپز کے لیے یوز کرنا، یہ ایک ضروری بات ہے جو کاؤنسلر کے پاس ہونی چاہیے، جو اس کی کوالٹیز میں آتا ہے. پرسنل انٹیگریٹی. کاؤنسلر کو آنیسٹ ہونا چاہیے، ایماندار ہونا چاہیے، اور ہارڈ ورکنگ پرسن ہونا چاہیے. لوگ اس کے اوپر اعتماد کریں. جو بھی پرابلمز لے کے کاؤنسلر کے پاس آئے تو لوگوں کو اتنا اعتماد ہونا چاہیے آپ کے اوپر، آپ کی انٹیگریٹی اتنی ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کے پاس ایزیلی پہنچ سکیں، شیئر کر سکیں آپ سے اپنے مسائل کو. فرینڈلی نیچر. آپ کا انداز بہترین ہونا چاہیے ڈیلنگ کا اپنے کلائنٹ کے ساتھ، اپنے کاؤنسلی کے ساتھ جس کو آپ کاؤنسلنگ پرووائڈ کر رہے ہیں. فرینڈلی ایٹماسفیئر، دوستانہ ماحول جس میں آپ ریلیکس بیٹھے ہوں، آپ ریپو کریٹ کریں، ایک دوسرے کے ساتھ بہترین ریلیشن کے ساتھ بات کریں، میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بات کریں، آپ احترام کریں، اپنے کاؤنسلی کی رائے کا احترام کریں. اور فرینڈلی نیچر، دوستانہ ماحول، یہ بہت ضروری ہے. دوستانہ ماحول ہوگا، ریپو بلڈنگ ہوگی، آپ ایزی بیٹھے ہوں گے، آپ ریلیکس ہوں گے، اس کے ساتھ بہترین انداز سے ڈیل کر رہے ہوں گے، بات کو سن رہے ہوں گے، تو وہ شخص آپ کو اپنے مسائل زیادہ بہتر طریقے سے بتائے گا. اور جب زیادہ بہتر طریقے سے چیزیں آپ کے پاس ڈیٹا زیادہ آئے گا، ڈیٹیلڈ میں آئے گا، تو آپ اسی طرح سے کاؤنسلنگ بھی پراپر اور اتھینٹک کر پائیں گے، اور اس کو جو تجاویز دینی ہے، اس کا جو حل بتانا ہے، وہ بھی بہتر بتا پائیں گے، کیونکہ آپ کے پاس جو معلومات آئی ہیں، جو پرابلم شیئرنگ ہوئی ہے، وہ زیادہ بہتر ہوئی ہے. اور کس بنیاد پر ہوئی ہے؟ فرینڈلی نیچر، کیونکہ آپ نے دوستانہ ماحول بنایا تھا، بہت زبردست اسٹرکٹ نہیں تھے آپ نے پریشر نہیں کریٹ کیا ہوا تھا، آپ سے کوئی ڈر نہیں تھا آپ کے کاؤنسلی کو، کلائنٹ کو. وہ فری ماحول میں، فرینڈلی ماحول میں آپ سے شیئر کر رہا تھا، ڈسکس کر رہا تھا، آپ اس کو بتا رہے تھے، اس کی بات کو سن رہے تھے، اس کو اپریشیٹ کر رہے تھے،
اس کو ساتھ ساتھ لے کے چل رہے تھے. تو ایک کوالٹی کسی بھی اچھے کاؤنسلر کی یہ ہے کہ اس کی نیچر فرینڈلی ہونی چاہیے, اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی ڈسکس کریں گے سینس آف ہیومر بھی ہونا چاہیے, یعنی حصہ مزاح جسے کہا جاتا ہے. آپ سخت لہجہ لے کے نہ بیٹھ جائیں, بہت اسٹرکٹ نہ ہو جائیں آپ, بلکہ ساتھ ساتھ آپ حصہ مزاح کا استعمال بھی کریں. اب سینس آف ہیومر سے بھی کام لیں, تو سینس آف ہیومر سے بھی وہ پرابلمز آپ کے ساتھ زیادہ بہتر طریقے سے شیئر کر پائے گا. نمبر نیکسٹ از ریسپیکٹ, اینڈ ریسپیکٹ از دا بیسک کوالٹی آف گڈ کاؤنسلر. ریسپیکٹ دینی چاہیے. آپ ریسپیکٹ دیں گے تو آپ کو ریسپیکٹ ملے گی. آپ اپنے کلائنٹ کو, آپ اس کاؤنسلی کو جو آپ کے پاس مسئلہ لے کے آیا ہے, جو ڈسکس کر رہا ہے, جس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, وہ انڈیویجول جو آپ کے پاس آ چکا ہے, آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس کی ریسپیکٹ کریں, آپ بہترین انداز کے ساتھ ڈیل کریں. آپ کا بیہیو اچھا ہونا چاہیے, آپ کا گفتگو کا انداز, آپ کا اٹھنے بیٹھنے کا انداز, آپ کے سوال پوچھنے کا انداز. تو ان سب میں ریسپیکٹ کا ایلیمنٹ بہت ہی ضروری ہے. جتنا آپ ریسپیکٹ دیں گے کسی کو, اتنی ہی ریسپیکٹ آپ کو ملے گی ایز اے ریٹرن. تو یہ کچھ کوالٹیز تھیں کسی بھی اچھے کاؤنسلر کی, جو کاؤنسلنگ کرتے ہوئے کسی بھی کاؤنسلر کے لیے ضروری ہیں کہ وہ اس کو مائنڈ میں رکھے, اور جب کاؤنسلنگ کرے تو اس کو یوٹیلائز کرے, تاکہ بہتر سے بہتر کاؤنسلنگ ہو سکے, معلومات زیادہ بہتر طریقے سے آپ کے پاس آ سکیں, ڈیٹا شیئرنگ اچھی ہو سکے, پرابلم شیئرنگ اچھی ہو سکے, اور آپ اس ڈیٹا کی بنیاد پر بہتر سے بہتر پرابلمس کا حل بتا سکیں اپنے کلائنٹ کو. So now we are going to discuss objectives of counseling. According to Miller, one of the objectives of counseling is to give the student information on matters important to success. All those matters which are very important for success, you as a counselor are responsible to provide proper information to students so that he or she may be able to succeed related to his field. آپ اس کی کامیابی کے لیے وہ تمام معلومات فراہم کرتے ہیں جس کے ذریعے وہ کامیاب ہو سکتا ہے کوئی بھی اسٹوڈنٹ. یہ ایک مقصد ہے کاؤنسلنگ کا. دا ادر ون از ٹو گیٹ انفارمیشن اباؤٹ اسٹوڈنٹ وچ ول بی آف ہیلپ ان سالونگ ہز پرابلمس. ایک آبجیکٹو یہ ہے کاؤنسلنگ کا کہ آپ انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں اسٹوڈنٹ سے کاؤنسلنگ کے ذریعے, اور اس انفارمیشن کی بنیاد پر آپ ہیلپ کرتے ہیں اس انڈیویجول کی تاکہ وہ اپنے پرابلمس کو سالو کر پائے. یہ بھی ایک آبجیکٹو ہے. Another one objective of counseling is to establish a feeling of mutual understanding between student and teacher. It's very important objective related to mutual understanding. کاؤنسلر کی اور کاؤنسلی کی دونوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ اینڈ دا فیلنگ آف میوچل انڈرسٹینڈنگ بٹوین اسٹوڈنٹ اینڈ ٹیچر. ٹیچر کاؤنسلر ہوگا اور اسٹوڈنٹ کاؤنسلی ہوگا. اب یہ دو مل کے بیٹھے ہیں, ان کے درمیان بہترین ریلیشن شپ انڈرسٹینڈنگ, اسے کہا جاتا ہے اٹس اے میوچل انڈرسٹینڈنگ. اس کو اسٹیبلش کرنا. اب جب یہ اسٹیبلش ہو جائے گی, قائم ہو جائے گی, ڈیولپ ہو جائے گی میوچل انڈرسٹینڈنگ یا فیلنگ آف میوچل انڈرسٹینڈنگ, تو اس طرح سے آپ بہتر کاؤنسلنگ کر پائیں گے اور مسائل کو جان پائیں گے. ٹو ہیلپ دا اسٹوڈنٹ ورک آؤٹ اے پلان فار سالونگ ہز ڈیفیکلٹیز. ایک ایسا پلان بنانا کہ جس سے آپ اسٹوڈنٹس کی ڈیفیکلٹیز کو, پرابلمس کو, ہرڈلس کو سالو کر سکیں, منیمائز کر سکیں. یہ بھی ایک آبجیکٹو ہے کاؤنسلنگ کا. ٹو ہیلپ دا اسٹوڈنٹ نو ہم سیلف بیٹر ہز انٹرسٹ, ایبلٹیز, ایپٹیٹیوڈز اینڈ اپرچونیٹیز. ایک آبجیکٹو کاؤنسلنگ کا یہ ہے کہ آپ ہیلپ کرتے ہیں اسٹوڈنٹ کی تاکہ وہ اپنی انٹرسٹ, دلچسپیاں, اپنی ایبلٹیز
وہ قابلیت جو اس کے پاس ہے، اس کا ایپٹیٹیوڈ ریلیٹڈ ٹو فیوچرسٹک اسپیکٹ، مستقبل کے حوالے سے وہ کیا بن سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے، اس کے اندر کون سی ہڈن پوٹینشیلٹیز ہیں، چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں کہ جو وہ فیوچر میں استعمال کرنے کے قابل ہو سکتا ہے اور کر سکتا ہے، اس کا پتہ چلانا۔ The other one is to encourage and develop special abilities and right attitudes. یہ بھی بہت ضروری ہے کہ صحیح ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کرنا، یہ بھی ایک کاؤنسلنگ کا آبجیکٹو ہے، اور کسی بھی فیلڈ کے حوالے سے اسپیشل ایبلٹیز کو ڈیولپ کرنا اور انکریج کرنا تاکہ وہ انڈیویجول بہتر سے بہتر پرفارم کر پائے۔ ٹو انسپائر سکسیزفل انڈیور ٹورڈ اٹینمنٹ، کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے وہ طریقہ کار جو کامیاب طریقہ کار ہو سکتا ہے اس کو بتانا، شیئر کرنا اپنے کلائنٹس کے ساتھ، اس کو انسپائر کرنا کہ وہ اس طریقے کو استعمال کر کے کامیابی حاصل کر سکے، یہ بھی ایک آبجیکٹو ہے۔ ٹو اسسٹ دا اسٹوڈنٹ ان پلاننگ فار ایجوکیشنل اینڈ ووکیشنل چوائسیز، اسٹوڈنٹ کی ہیلپ کرنا، اسسٹ کرنا، مدد پرووائڈ کرنا تاکہ وہ بہترین پلاننگ کر سکے اپنے تعلیمی حوالے سے اور اپنے پروفیشنل چوائسیز کے حوالے سے، ووکیشنل چوائسیز، اس نے کس پروفیشن میں جانا ہے، کون سی فیلڈ چوز کرنی ہے، فیوچر کے حوالے سے اس کے پاس کون سی راہیں ہیں، کس راستے کو اختیار کرنا ہے اس نے، اور کون سا فیلڈ موسٹ سوٹیبل ہے اکارڈنگ ٹو ہز پوٹینشیلٹیز، اکارڈنگ ٹو ہز انٹرسٹ اینڈ اکارڈنگ ٹو ہز ایپٹیٹیوڈ لیول، اس کے بارے میں مکمل آگاہی دینا اور ہیلپ پرووائڈ کرنا، اس کو اسسٹ کرنا، یہ بھی ایک آبجیکٹو ہے کاؤنسلنگ کا۔ واٹ آر دا پرنسپلز آف کاؤنسلنگ، وہ کون سے اصول ہیں کاؤنسلنگ کے جو ذہن میں ہونے چاہیے تاکہ آپ پراپر کاؤنسلنگ کر پائیں۔ نمبر 1، اٹ از یونیک ٹو این انڈیویجول، یہ ہر فرد کے لیے یونیک ہوتی ہے۔ ایوری انڈیویجول از ڈفرینٹ فرام ادر انڈیویجول۔ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ دیر آر انڈیویجول ڈفرینسز، اور آپ جانتے ہیں کہ ٹوئنس جو ہوتے ہیں، جڑواں جو بچے ہوتے ہیں، ان میں بھی ڈفرینسز ہوتے ہیں، ان کی سوچ میں فرق ہے، ان کے انداز گفتگو میں فرق ہے، ان کے کام کرنے کے انداز میں فرق ہے، ان کے انٹیلیجنس لیول میں فرق ہے۔ سو دیر آر so many individual differences among people، تو ان انڈیویجول ڈفرینسز کو سامنے رکھنا یہ بھی ضروری ہے۔ اسی لیے یہ بات ہو رہی ہے کہ اٹ از یونیک ٹو این انڈیویجول، یہ انڈیویجولی آپ ڈیل کریں گے ہر فرد کو، یعنی ایک فرد کے جو پرابلمز ہیں دوسرے کے ہو سکتا ہے وہ نہ ہوں۔ اسی طرح سے ایک انڈیویجول، فار ایگزامپل ایک اسٹوڈنٹ کلاس میں ٹھیک طرح سے نہیں پڑھ پا رہا، اس کو پرابلم ہو رہی ہے انڈرسٹینڈنگ ریلیٹڈ ٹو اینی پرٹیکولر سبجیکٹ، اور وہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، اس کو سمجھ نہیں آتی، تو ہو سکتا ہے دوسرے جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یہ پرابلم نہ ہو۔ سو دا نیچر آف پرابلم may differ. So as a counselor, it's your responsibility to understand the basic differences among individuals. تو ایک اصول یہ ہے کہ یہ انڈیویجول سروس ہے، آپ ہر فرد کو اس کی نیچر آف پرابلم کے مطابق ڈیل کریں گے اور اس کو سروس پرووائڈ کریں گے اکارڈنگ ٹو his or her particular problem. It is always goal oriented and goal directed. ایک اصول یہ ہے کہ یہ گول اورینٹیڈ ہے اینڈ گول ڈائریکٹڈ ہے، یعنی آپ کاؤنسلنگ کے ذریعے کوئی خاص مقصد آپ کے ذہن میں ہوتا ہے، اس مقصد کو لے کے چلتے ہیں اور سٹیپ بائی سٹیپ پرابلم کی سلوشن کی طرف جاتے ہیں، اور آپ اس گول کو اچیو کر لیتے ہیں جو آپ نے پہلے سیٹ کیا ہوا تھا۔ یعنی پرابلم تھا تو اس پرابلم کو انڈرسٹینڈ کرنے کے بعد آپ اس کے سلوشن کی طرف بڑھے، اور الٹیمیٹلی
आपने वो मसला हल कर लिया. इट्स अ गोल ओरिएंटेड एंड गोल डायरेक्टेड. नंबर नेक्स्ट इज इट इज़ अ प्रोफेशनल एक्टिविटी. हर शख्स काउंसलर नहीं बन सकता और काउंसलिंग प्रोवाइड नहीं कर सकता. तो इसके लिए एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए, इसके लिए महारत होनी चाहिए, तजर्बा होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए बाकायदा. और आप इसके बारे में जानते हो कि काउंसलिंग क्या है, कैसे प्रोवाइड करनी है, उसका तरीक़ाकार क्या है और वो मेथड्स क्या हैं जो आपने अडॉप्ट करने हैं, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या हैं. तो ये सारी बातें एक प्रोफेशनल ही समझ सकता है और प्रोफेशनल काउंसलर ही इसको कर सकता है, हर इंसान नहीं कर सकता. तो एक इसका प्रिंसिपल ये है. नेक्स्ट इज इट इज़ अ कंटिन्यूस प्रोसेस. ये ऐसा प्रोसेस नहीं है जो ख़त्म हो जाए कहीं पे या रुक जाए. इसकी कंटिन्यूटी है. इट्स अ कंटिन्यूस प्रोसेस. ये चलता रहता है. देयर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स related to every individual that may arise at any time in his or her life. उसकी ज़िंदगी में, किसी शख्स की भी ज़िंदगी में कोई भी मसला आ सकता है किसी वक्त भी, और मसाइल आते रहते हैं. इन मसाइल को किस तरीके से हल करना है, इनका हल ढूंढने की कोशिश भी चलती रहती है. तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये रुकता नहीं है. काउंसलिंग इज़ बेस्ड ऑन प्लानिंग. काउंसलिंग ऐसे नहीं कि आप ऐसे ही अचानक शुरू कर दें. इसके लिए बाकायदा प्लानिंग की ज़रूरत है. इसके लिए बाकायदा आपके पास नॉलेज होना चाहिए, आपके पास वो असूल आपको पता होने चाहिए, आपने किस तरीके से करनी है, उस पर टाइम कितना लगेगा, आपको जो रास्ता बता रहे हैं, आप जो काउंसलिंग कर रहे हैं, आप जो हल बता रहे हैं, उस पर कितना वक्त लगेगा. क्या ये जो तजवीज़ आप दे रहे हैं किसी काउंसली को, क्लाइंट को, तो क्या ये उसके लिए काबिल अमल भी है या नहीं है, वो इसको कर भी पाएगा या नहीं, या और ज़्यादा प्रॉब्लम्स का शिकार हो सकता है. तो काउंसलिंग इज़ बेस्ड ऑन प्रॉपर प्लानिंग. काउंसलिंग फॉलोज कोड ऑफ एथिक्स. There are some code of ethics which are very important to follow as a counselor. आप काउंसलिंग कर रहे हैं तो आपको कुछ अखलाकी असूल, कुछ एथिक्स बोलते हैं वो स्टैंडर्ड्स, वो तरीक़ाकार जिसको अडॉप्ट करना चाहिए, और कुछ ऐसी चीज़ें जिससे रुकना चाहिए. इसको हम कह सकते हैं मॉरल स्टैंडर्ड्स. वो कौन से मॉरल स्टैंडर्ड्स हैं, वो कौन से एथिक्स हैं या कोड ऑफ एथिक्स हैं जिनको आपने फॉलो करना है. तो काउंसलिंग के भी कुछ असूल हैं, कुछ एथिकल कंसीडरेशंस हैं. एज ए काउंसलर यू हैव टू फॉलो. आपने फॉर एग्ज़ाम्पल आपने ये करना है, ये सही है, इसकी इजाज़त है, यू कैन डू इट, और ये आप नहीं कर सकते, इट्स नॉट अलाउड, इससे आपको रुकना है. सो दीज आर कोड ऑफ एथिक्स दैट यू हैव टू फॉलो. इसका इल्म होना भी ज़रूरी है. नंबर नेक्स्ट इज प्रिंसिपल ऑफ रेस्पेक्ट. वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट. रेस्पेक्ट देना. आप अपने क्लाइंट को, आप अपने काउंसली को, स्टूडेंट को, इंडिविजुअल को, कोई भी शख्स जो आपके पास आया है अपने प्रॉब्लम लेके शेयर कर रहा है और चाहते हैं कि आप उसका मसले का हल बताएं, एज ए काउंसलर आपने रेस्पेक्ट देनी है. और जब आप रेस्पेक्ट देंगे तो बदले में आपको भी रेस्पेक्ट दी जाएगी. तो ये भी एक असूल है काउंसलिंग का. तो ये कुछ असूल थे जो हमने डिस्कस किए, प्रिंसिपल्स ऑफ काउंसलिंग. So what is the importance of guidance and counseling? So let's start from individual point of view. इनफरादी तौर पर इंडिविजुअली क्या रोल है गाइडेंस और काउंसलिंग सर्विसेज का.
The role of individual differences, personal and social development, academic growth, professional maturity, all these are related to individual point of view related to guidance and counseling. So keeping in view individual differences, हम ये देखेंगे कि हर फ़र्द एक दूसरे से मुख्तलिफ है कई हवालों से. For example, individuals are different regarding mental level, their abilities, their interest, all these differ. हर शख्स दूसरे शख्स से मुख्तलिफ है, उसकी सोच का अंदाज़ मुख्तलिफ है, उसकी दिलचस्पियाँ मुख्तलिफ हैं, उसका सोचने का, बिहेव करने का, काम करने का, इवन कि हम स्टूडेंट की बात करें तो पढ़ने का स्टाइल मुख्तलिफ है, याद करने का स्टाइल मुख्तलिफ है. तो ये जो इख्तलाफात हैं, वो गांव से आया है, वो शहर से आया है, वो पुअर फैमिली से है, वो रिच फैमिली से है, उसका बैकग्राउंड कैसा है, ऑल दिस मैटर. तो उसके हवाले से हमने प्रॉपर गाइडेंस और काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड करनी है. ये एज ए काउंसलर आपने जहन में रखना होगा. देन कम्स पर्सनल एंड सोशल डेवलपमेंट. एक इंडिविजुअल की पर्सनल और सोशल डेवलपमेंट के हवाले से भी अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है काउंसलर के लिए, एक गाइड करने वाले के लिए, कि वो ये देखे कि एक फ़र्द की अपनी इंडिविजुअली पर्सनल डेवलपमेंट कैसे करनी है, और दूसरा वो फ़र्द किसी भी माशरे में रहकर माशरे का हिस्सा है. ही और शी इज़ अ पार्ट ऑफ सोसाइटी इन विच ही इज़ लिविंग, और उस सोसाइटी को वो किस तरीके से बेनिफिट दे सकता है, उनको किस तरीके से फ़ायदा पहुंचा सकता है, एंड व्हाट आर हिज आर हर राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस, व्हाट ही हैज़ टू परफॉर्म, उसकी ज़िम्मेदारियां क्या हैं, उसने क्या करना है. तो ये तमाम जितनी भी बातें हम डिस्कस कर रहे हैं, इसके हवाले से ज़रूरी है कि इंडिविजुअल्स की काउंसलिंग की जाए और उनको बताया जाए कि आपने किस तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है, पर्सनल भी, और इससे बढ़कर एज ए पार्ट ऑफ सोसाइटी उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट किस तरीके से करनी है आपने. और हम अगर ये कहें कि ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग भी यही है कि एक बच्चे की पर्सनैलिटी ओवरऑल डेवलप की जा सके. तो इस हवाले से आप प्रॉपर गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं और काउंसलिंग करते हैं. वन ऑफ द सर्विस ऑफ गाइडेंस इज़ काउंसलिंग सर्विस. आपने किस तरीके से प्रॉपर एनवायरनमेंट देना है एक बच्चे को, ताकि वो अपने टैलेंट को और हिडन पोटेंशियलिटीज़ को सामने ला सके और अपना रोल बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर पाए. इसी तरीके से हम देखते हैं कि एकेडमिक ग्रोथ. तो एकेडमिक ग्रोथ के लिए ज़रूरी है कि उसकी तमाम हर्डल्स, वो प्रॉब्लमेटिक एरियाज़, वो मसाइल जो उसको दरपेश हैं और वो चाहता है कि इससे बाहर आए, उन मसाइल को समझना और उनके लिए ज़रूरी इक़दामात करना, ये भी गाइडेंस एंड काउंसलिंग में शामिल है. एकेडमिक ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि वो तमाम प्रॉब्लम्स, हर्डल्स हम रिमूव करने की कोशिश करें बाय यूजिंग गाइडेंस एंड काउंसलिंग सर्विसेज, और किसी भी इंडिविजुअल को, स्टूडेंट को हम गाइड करें जिसको ये प्रॉब्लम दरपेश हैं, ताकि वो इनसे बाहर आ सके और अपना रोल बेहतरीन तरीके से अदा करने के काबिल हो जाए. तो इसके लिए बहुत सी मेथडोलॉजीज़ हम यूज़ करेंगे एज ए गाइड, एज ए काउंसलर. और क्लासरूम की टीचिंग के हवाले से टीचर्स को बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, हम उनको भी गाइड कर सकते हैं. आप फ्यूचर में टीचर बनने जा रहे हैं, आप स्कूल में जाएंगे, एज ए टीचर अपना रोल प्ले करेंगे, तो उस हवाले से आपकी क्या ज़रूरियात हैं, क्या इंटरेस्ट हैं, मेथड्स ऑफ टीचिंग क्या अडॉप्ट करेंगे आप किस तरीके से अपने जो स्टूडेंट होंगे आपके क्लास में, उनको किस तरीके से आप काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं. तो ज़रूरी है कि उन तमाम गाइडेंस और काउंसलिंग सर्विसेज, उसकी इम्पोर्टेंस, उसकी नीड को समझा जाए. द अदर वन इज़ प्रोफेशनल मैच्योरिटी. एक फ़र्द डेवलप करना चाहता है एक पॉजिटिव एटीट्यूड. उसका एप्टीट्यूड क्या है, उसका फ्यूचरिस्टिक विजन क्या है, वो मुस्तकबिल के हवाले से क्या कर सकता है, उसके अंदर कौन सी सलाहियतें मौजूद हैं जिसको सामने लाने की ज़रूरत है, और डिसीजन एंड सिलेक्शन ऑफ राइट सब्जेक्ट्स इन स्कूल्स एंड कॉलेजेस स्पेशली, कि वो स्कूल लेवल पर कौन से सब्जेक्ट्स को चूज़ करेगा, सिलेक्ट करेगा, ताकि फ्यूचर में आने वाले वक्त में उसके लिए वो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सके, उसको प्रॉपर रास्ता मिल सके, उसकी गाइडेंस की जा सके, ताकि वो एक सही ट्रैक पे, एक बिल्कुल मुनासिब ट्रैक पे आगे जाए, और जो उसके अंदर सलाहियतें हैं उसको सामने रखते हुए वो परफॉर्म कर पाए.
कोई गलत प्रोफेशन ना चूज़ कर सके। ऐसा ना हो कि वो कोई गलत प्रोफेशन चूज़ कर ले जिसमें उसकी इंटरेस्ट ही ना हो, उसकी ओपिनियन डिफरेंट हो, उसकी स्किल्स जो होनी चाहिए थी वो सामने ना आ सकें। तो इसके लिए काउंसलिंग की ज़रूरत है। इंडिविजुअल डिफरेंसेस को सामने रखकर हर इंडिविजुअल के इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड और एबिलिटीज़ के मुताबिक उनको तालीम दी जाए ताकि वो अपनी सलाहियतों का सही इस्तेमाल कर पाएँ। वो अपनी एनर्जी जो लगा रहे हैं, वो जो टाइम लगा रहे हैं, वो वेस्ट ना हो बल्कि वो यूज़फुल साबित हो। एक फ़र्द की, एक इंडिविजुअल की वर्थ क्या है, उसकी क्या कीमत है, वो कितना अहम है, कितना इम्पॉर्टेंट है वो शख्स, इस चीज़ को सामने लाना और उसे बताना। किसी भी इंडिविजुअल को आप ये बता पाएँ और ये कन्विंस कर पाएँ कि उसकी कितनी अहमियत है माशरे में, वो कितना अच्छा और अहम किरदार अदा कर सकता है माशरे के हवाले से। कहीं पे जॉब करता है तो वहाँ पे उस अदारे के लिए, ओवरऑल नेशन के लिए, ओवरऑल जिस ग्लोबल सोसाइटी में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसके लिए वो क्या परफॉर्म कर सकता है और उसके अंदर क्या सलाहियतें मौजूद हैं जिसे वो नहीं जानता। एज ए गाइड, एज ए काउंसलर, इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेल हिम, टू रियलाइज हिम that he has so many abilities and capabilities that he can perform. आपने रियलाइज करवाना है उसको, आपने बताना है। सो गाइडेंस फॉर बेटर फैमिली लाइफ, अच्छी फैमिली लाइफ गुजारने के लिए, फैमिली रिलेशंस को पॉजिटिव करने के लिए, गुड सोशल एडजस्टमेंट विद इन द फैमिली एंड विद इन द सोसाइटी और हेल्दी मेंटल स्टेट, इन तमाम चीज़ों के बारे में आपने गाइड करना है, काउंसलिंग करनी है इंडिविजुअल्स की। सो सोशल डिमांड्स राइजिंग फ्रॉम मशीन एज। आजकल जैसे कि आपको पता है कि मशीन एज है, ज़्यादातर काम जो है मशीन्स के ज़रिए किया जाता है, लेकिन मशीन को ऑपरेट करने के लिए भी इंसानों की ज़रूरत होती है। और एक फ़र्द किस तरीके से एक प्रोडक्टिव यूज़ कर सकता है अपने टाइम का, मैन पावर का, ताकि वो बेहतरीन ज़िम्मेदारियां अदा करके वो जो अराइजिंग डिमांड्स हैं इस मशीन एज में उनको पूरा कर सके और कंप्लीट बेनिफिट हासिल किया जा सके ओवरऑल सोसाइटी के लिए। इसके लिए भी गाइडेंस एंड काउंसलिंग की ज़रूरत पेश आती है। सो फ्रॉम साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू, फॉर प्रॉपर एडजस्टमेंट, इंडिविजुअल्स की एफिशिएंसी, मेंटल स्टेट, सोशेबिलिटी, वो किस तरीके से माशरे में कारआमद शहरी साबित हो सकता है, उसका हिस्सा बनकर किस तरीके से काम कर सकता है, कौन सी ज़रूरियात हैं उसकी जिसको पूरा करना ज़रूरी है, और उसको कोई इनफीरियरिटी कम्प्लेक्स तो नहीं है, डिससेटिस्फैक्शन तो नहीं है, फ्रस्ट्रेशन तो नहीं है, वो टेंशन का शिकार तो नहीं है, आर देयर इनर कॉन्फ्लिक्ट्स विच आर डिस्टर्बिंग। तो इन तमाम चीज़ों को अंडरस्टैंड करना, उसके हवाले से प्रॉपर गाइडेंस करना और प्रॉपर काउंसलिंग सर्विस प्रोवाइड करना, ये भी बहुत ज़रूरी है। एड्रेस किया जाए वो तमाम इश्यूज़, वो मेल एडजस्टमेंट्स, वो प्रॉब्लम्स जो कि रास्ते में आकर हर्डल्स क्रिएट कर रहे हैं, एंड प्रॉपर डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी। एक ये भी गाइडेंस एंड काउंसलिंग का रोल है कि वो किसी भी फ़र्द की पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करे, ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट। प्रॉपर इमोशनल डेवलपमेंट। Emotional development is very important element of individual personality. And many emotional problems arise due to difficulties in different areas of a person's life. इंसान की ज़िंदगी में डिफरेंट एरियाज़ में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, प्रॉब्लम्स आते हैं, और उन प्रॉब्लम्स में इमोशनल प्रॉब्लम्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं कि इनको सॉल्व किया जाए, इसको देखा जाए। इमोशनल डेवलपमेंट इज़ एन इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ इंडिविजुअल्स पर्सनैलिटी। किसी भी शख्स की पर्सनैलिटी
اور اس کی شخصیت کے لیے ایک لازمی حصہ ہے کہ اس کی ایموشنل ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. اینڈ دیر آر نمبر آف ایموشنل پرابلمس دیٹ may arise due to difficulties in different areas of a person's life. تو اگر وہ ارائز ہوتے ہیں, اگر وہ سامنے آتے ہیں ایموشنل پرابلمس, تو ایز اے ریزلٹ کیا ہوگا؟ ایبنارملٹی آئے گی. فیملی, اسکول, نیبرہڈ, کمیونٹی, انوائرمنٹ, ہر چیز میں ایموشنل ڈیولپمنٹ جو ہوگی وہ متاثر ہو سکتی ہے, اور متاثر ہونے کا خطرہ موجود ہے. اور بچہ جب گرو کر رہا ہوگا تو اس کی گروتھ پراپر نہیں ہوگی. اسے اگر ہیپی انوائرمنٹ نہیں ملے گی, اسے اگر میوچل ریلیشنز نہیں ملیں گے, اسے اگر پیرنٹس کا ایٹیٹیوڈ ٹھیک نہیں ملے گا, اگر اس کے دوستوں کا, فیملی ممبرس کا پازیٹیو بیہیو نہیں ملے گا, تو بچے کے سینٹیمنٹس جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو جائیں گے, وہ ایموشنل ہو جائے گا, وہ صحیح طریقے سے ٹریٹ نہیں کرے گا, صحیح طریقے سے بیہیو نہیں کر پائے گا. اور اس نے اپنے ایموشنز کو, جو نیگیٹو ایموشنز, اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے, کس طریقے سے اس نے اپنے ایموشنز کو بیلنس میں رکھنا ہے, یہ نہیں کر پائے گا. اگر بچے کی ایموشنل ڈیولپمنٹ پراپر نہیں ہوگی تو وہ اپنے ایموشنز کو بیلنس میں نہیں رکھ پائے گا. تو اس سے بہت ہی نیگیٹو انفلوئنس بچے پہ آئے گا, جو کہ سائیکولوجیکل بھی ہو سکتا ہے, سوشل بھی ہو سکتا ہے, انڈیویجول بھی ہو سکتا ہے. اس کی ایموشنل ہیلتھ ڈسٹرب ہو سکتی ہے, وہ ایموشنل سٹریس میں جا سکتا ہے, وہ ایگریسو ہو سکتا ہے اگر اس کو نگلیکٹ کیا گیا. تو ضروری ہے کہ اس کی پراپر کاؤنسلنگ کی جائے, پراپر اسے گائیڈنس پرووائڈ کی جائے, تاکہ وہ ایک بیلنس پرسنالٹی بن کر سامنے آ سکے اور اپنا رول پلے کر سکے. So from political point of view, it's very important to understand the need and role of guidance and counseling services for individual for developing democratic values. جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ملک ڈیموکریٹک کنٹری ہے, جس میں فریڈم آف ایکسپریشن, فریڈم آف تھاٹ, اس کی آزادی ہے. اور ایک سٹیزن کے کون سے رائٹس ہیں, کون سی آبلیگیشنز ہیں, اس کے حوالے سے اس کو اویئر کرنا, اس کو ایجوکیٹ کرنا بہت ہی ضروری ہے. اور اس کو موٹیویٹ کرنا تاکہ وہ اپنا بھرپور کردار ادا کر سکے معاشرے کی ترقی کے لیے, ملک کی ترقی کے لیے. اور اس کے لیے پراپر کاؤنسلنگ سروسز کی ضرورت ہے. اینڈ فار پروموٹنگ نیشنل انٹیگریشن, ایک ملک میں رہتے ہوئے ایک شہری کے حوالے سے اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں, اس کا رول کیا ہے, اور ڈیموکریٹک ویلیوز کو پروموٹ کیسے کیا جا سکتا ہے, کلچرل ہارمنی کیسے کریٹ کی جا سکتی ہے, اسپرٹ آف نیشنلزم کیسے لایا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے ایک کاؤنسلر اپنی ویلیوبل کنٹریبیوشن کر سکتا ہے اور بہترین طریقے سے اس انڈیویجول کو گائیڈنس پرووائڈ کر سکتا ہے. سو فار انٹرنیشنل انڈرسٹینڈنگ, ہم گلوبل ولیج میں رہتے ہیں, کنیکٹڈ ہیں پوری دنیا کے ساتھ تھرو کمیونیکیشن. جیوگرافیکل ڈسٹینس امنگ نیشنز آلموسٹ ڈسپیئرڈ. یونیورسل برادرہڈ کا کانسیپٹ ہے. اس چیز کو سمجھنا اور ہم پوری دنیا میں کیسے پیس لا سکتے ہیں, ہم امن کیسے قائم کر سکتے ہیں, ہم ہیومینٹی کو سیو کیسے کر سکتے ہیں, اس حوالے سے کوششیں کرنا اور اس حوالے سے بنیادی انڈرسٹینڈنگ مہیا کرنا انڈیویجول کو, تاکہ وہ سمجھ پائے کہ اس کا رول ایکچولی ہے کیا. اس کے لیے گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ کی بہت ہی زیادہ ضرورت ہے.